बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नावल्स कॉटेज में खुशामदीद। हमारे आज के नावल का नाम है मर जावा मुक जावा और इसकी राइटर है नबीला अबर राजा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। कुर्सी बरामदे में बिछाए हुरिया अपनी सोचों में गुम थी। कमरे के अंदर से म्यूज़िक की आवाज़ बाहर तक आ रही थी। उसे फाहिर की शरारती और शौक सी आवाज़ बड़ी पसंद थी और आज मौसम की रंगीनी भी तो अरूज पे थी। लंगे की इंजरात मेरी तू ना पूछी बात मेरी, उसके लब मध्यम सुरों में गुनगुना रहे थे। दिल में कोमल कोमल से जज्बे बेख्तियार अंगड़ाई लेकर बेदार हो रहे थे। सीमा भाभी बावर्ची खाने में पकोड़े तल रही थी। रानी पास बैठी बातें बिगाड़ते हुए पकोड़ों के साथ पूरा इंसाफ कर रही थी। हुरिया की निगाहें स्याह गेट के साथ बनी पौधों की क्यारी और आईवी की बेल के आस पास भटक रही थी और इसका हसास शायराना जहन मामूल से हटकर सोच रहा था। वो जोहर की नमाज़ पढ़कर वापस आया तो भाभी और रानी की आवाज़ें बावर्ची खाने से आ रही थी, जबकि हुरिया बरामदे में बैठी किसी और ही जहां में पहुंची हुई लग रही थी। वो हस्बे आदत तब किया। पहले अंदर जाकर टेप बंद किया जो स्विच बोर्ड के साथ मुंसलिक था और फिर उसके सर पे जा पहुंचा। तुम्हें और कोई काम नहीं है? वो ना समझी के आलम में उसे देखने लगी तो वो और भी भिन्न आ गया। 2 माह से ज़ायद हो गए हैं तुम्हें इस घर में आए हुए, पर तुम अभी तक मेहमान बनी हुई हो। अपने अलावा तुम्हें किसी की फिक्र नहीं। ये शहाना अंदाज छोड़ो और बावर्ची खाने में जाकर भाभी का हाथ बटाओ। सुलेमान जलते लफ्ज़ों की गोराबारी करके चला गया तो हुरिया फिर से सोचों में डूब गई। सुलेमान ने शादी के बाद से लेकर आज तक उसे तंजिया अंदाज में ही मुखातिब किया था। हुरिया के साथ बात करते हुए खुद ब खुद ही उसके रवैये में दुरुस्ती आ जाती और वो नरमी और खुश मिजाजी यकसर गायब हो जाती जो उसकी शख्सियत का खासा थी। हुरिया ने उसके अंदर जाने के बाद एक नज़र अपने जेब तन किए कपड़ों पर डाली। स्याह और कासनी रंग के इम्तजाज के सूट की सिलाई बड़ी महारत से की गई थी जो उसके मुतनासिब व छुरेरे बदन पे खूब जच रहा था। सुबह से वो कितनी बार सुलेमान के सामने आई मगर उसकी निगाहों में कोई ख़ास जज्बा नहीं उभरा। उसका शिद्दत से जी चाह रहा था कि सुलेमान उसके साथ मौसम को एंजॉय करे, उससे छोटी छोटी बातें करे, उसके साथ प्यार भरी लड़ाई करे, रूठे और फिर मान जाए। मगर वाए हसरत, वह शायराना मजाज की हामल खूबसूरत मौसम की दीवानी शादी से पहले पापा के घर जब ज़िंदगी की खूबसूरतियों से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही थी तो उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो सुलेमान को देखते ही दिल हार बैठेगी। गुज़िश्ता रात से हल्की बारिश का आगाज़ हुआ और अब उसमें तेज़ी आ गई थी। उसकी शादी के बाद ये पहली बारिश थी और अब तो उसकी सहर अंगेज़ी में और भी इजाफा हो चुका था क्योंकि सुलेमान कल सुबह ही वापस आया था। उसे यकीन नहीं आ रहा था। जब वो 11 बजे सोकर उठी तो सुलेमान बड़ी अम्मा के पास बैठा बातें कर रहा था। वो रोज़ाना नाश्ते से फारिग होकर अम्मा के पास बैठकर उनसे गप्पे लगाती और उनके ज़माने के किस्से सुनती थी। बड़ी अम्मा उसे बहुत पसंद करती थी। नाश्ता करने के बाद वो मामूल के मुताबिक बड़ी अम्मा की तरफ आई तो दरवाजे पे ही उसके कदम जम से गए। अंदर सुलेमान बड़ी अम्मा की गोद में सर रखे लेटा लाड उठवा रहा था। उसके अंदर खुशी और सरमस्ती की लहर उठी थी। अस्सलामुअलैकुम, उसने अंदर आकर ज़ोर से सलाम किया। खुशी छुपाए नहीं चुप रही थी। सुलेमान शादी के बाद पहली बार आया था। उसे गए ज़्यादा दिन नहीं हुए थे मगर उसे ये दिन सदियों से मुहित लग रहे थे। वो सीधा होकर बैठ गया। चेहरे पर दुरुस्ती आ गई। आम से अंदाज में उसके सलाम का जवाब देकर वो दोबारा अम्मा से बातें करने लगा। सीमा भाभी रानी के साथ मिलकर सुलेमान की पसंद के खाने बना रही थी। सीमा भाभी रोज़ाना सुबह 6 बजे बेदार होकर नमाज अदा करने के बाद नाश्ता बनाती। बाद में रानी भी उठकर उनका हाथ बटाती। काम वाली आकर सफाई सुथराई करती। बड़ी अम्मा सुलेमान की दादी थी, मुशफिक, मेहरबान और हमदर्द। उन्होंने हुरिया और रानी में कभी कोई फ़र्क नहीं समझा था, तभी तो हुरिया उन्हें बहुत पसंद करती थी। वो वापस अपने बेडरूम में आई। टी पिंक कलर का सूट पहना, होंठों पर लिपस्टिक लगाई। आंखें उसकी थी ही खूबसूरत, बकौल उसकी दोस्त ज़ारा के। तुम एक बार जिसे गौर से देख लो वो इन आंखों में डूब जाता है। उसे अपनी आंखों की खूबसूरती पे नाज था मगर अब उसका मानो गुरूर कुछ कुछ तरखने लगा था। सुलेमान जाने कब का आया हुआ था और उसे पता ही नहीं चला था। वो कपड़े बदल कर दोबारा बावर्ची खाने की तरफ आई तो सीमा भाभी ने उसे शरारती नज़रों से देखा। वो झीम सी गई और खामखा ही उनकी तरफ से रुख मोड़ लिया। हुरिया, बाहर आसमान पे बादल आ रहे हैं। वो उसे छेड़ रही थी। उन्हें पता था वो बारिश की दीवानी है, लगता है आज खुलकर बरसेंगे। वो उसे चिढ़ा रही थी। काम वाली छोटी लड़की अजरा सुलेमान का बैग उठाए अंदर जा रही थी। हुरिया ने भाभी की छेड़छाड़ का जवाब दिए बगैर सीधे अजरा की तरफ दौड़ लगाई और उससे बैग ले लिया। अजरा हैरत से वहीं खड़ी उसे देखती रही। हुरिया अंदर गई, बैग खोला, सुलेमान के कपड़े और दीगर इस्तेमाल की चीज़ें निकाली। वो अभी तक बड़ी अम्मा के पास था। उसे गुस्सा आने लगा। दोपहर का खाना खाकर वो छोटे चचा की तरफ चला गया। रात के वापस आया तो हुरिया नींद से लड़ते लड़ते सो चुकी थी।
رات کسی پہر اس کی آنکھ کن من برستی بارش کی آواز سے کھلی۔ سلیمان بے خبر سو رہا تھا۔ رات جس ہلکی ہلکی بارش کا آغاز ہوا، صبح اس میں تیزی آ گئی تھی۔ سلیمان معمول کے مطابق فجر کی نماز پڑھ کے سب کے ساتھ ناشتہ کیا۔ حوریہ بے خبر سو رہی تھی۔ وہ 9:30 بجے کے قریب اٹھی تو باہر بادلوں کی وجہ سے اندھیرے کا سما تھا۔ موسم میں خنکی بھر گئی تھی۔ وہ باہر آئی تو سلیمان کمرہ نشین ہو گیا۔ اس نے 3-4 بار بیڈ روم کا چکر لگایا، لیکن وہ کروٹ بدلے آنکھیں موندے پڑا رہا۔ تھک ہار کر وہ اکیلی ہی کنمن برستی بارش سے لطف اندوز ہونے لگی۔ پہلی بارش ہے یہ تیرے میرے پیار کی، پہلی خوشی ہے تو میری زندگی کی۔ اس کے لب گنگنا رہے تھے، اپنا بھلا دینے کو جی چاہ رہا تھا۔ رانی، سیما بھابھی اور سلیمان تینوں آپس میں ہنس بول رہے تھے۔ چٹنی پیسنے کے بعد رانی نے چائے کا پانی رکھا۔ پکوڑے پہلے ہی بن چکے تھے۔ حوریہ بھی ان کی طرف چلی گئی۔ رات سے خوب بارش ہو رہی ہے۔ بھابھی نے اس کا پسندیدہ موضوع چھیڑا تو وہ غائب دماغی کے عالم میں سر ہلا کر رہ گئی۔ سیاہ اور کاسنی امتزاج والی فٹنگ والی شرٹ میں اس کی اجلی رنگت اور بھی نکھر آئی تھی۔ نازک سی جوتی میں مقید اس کے پاؤں اضطراری انداز میں ہل رہے تھے۔ مجھے ذرا پسند نہیں ہے بارش، خام خواہ کی گندگی اور کیچڑ، بس کمرے تک محدود ہو جاؤ۔ رانی نے ستواناک بڑے سٹائل سے چڑھائی۔ حوریہ کو ذرا اچھا نہیں لگا۔ بھابھی نے چٹنی اور پکوڑے اس کے سامنے رکھے، مگر وہ وہاں چپ چاپ وہاں سے اٹھائی۔ سلیمان کو اس کی یہ حرکت سراسر بدتمیزی لگی۔ بھابھی بھر بھر کر اس کی خدمت کرنے کی ضرورت نہیں، مہمان نہیں ہے وہ اس گھر میں۔ وہ تلخ ہو رہا تھا۔ البتہ رانی لا تعلقی سے پکوڑے کھاتی رہی۔ سر شام ہی حوریہ کو نیند آنے لگی۔ دل کو افسردگی نے جکڑ لیا۔ بارش کے ساتھ ہی بجلی جا چکی تھی۔ رانی کے اضافی کام بڑھ گئے۔ عذرا آئی نہیں تھی، جبکہ زینت کی طبیعت خراب تھی۔ حوریہ سر منہ لپیٹے بستر میں گھسی ہوئی تھی۔ سلیمان نے کمبل کھینچا تو اس کی آنکھ کھل گئی۔ ملگجے سے اندھیرے میں وہ سلیمان کو پہچان سکتی تھی، جو غضبناک تیور لیے اسے گھور رہا تھا۔ یہ سونے کا وقت ہے، وہ کڑے لہجے میں بولا۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بارش میں بھیگتی رہی ہوں۔ وہ چاہنے کے باوجود کوئی سخت جواب نہ دے سکی تھی۔ تم کوئی بچی نہیں ہو جو اس طرح کے ایڈونچر کرتی پھرو۔ بھابھی اور رانی صبح سے مصروف ہیں، عذرا چلی گئی ہے، زینت کی طبیعت خراب ہے، تمہیں اپنے مشاغل سے ہی فرصت نہیں۔ جو کچھ نظر آئے۔ حوریہ کمبل میں دوبارہ ملفوف ہو چکی تھی۔ سلیمان چند لمحے وہیں کھڑا رہا۔ باہر بادل گرج رہے تھے۔ وہ بظاہر آنکھیں بند کیے اسی کی طرف متوجہ تھی۔ وہ باہر نکلا تو حوریہ نے کھڑکی سے باہر دیکھا، جہاں آسمان پہ کالے بادل ایک دوسرے کے تعاقب میں دوڑ رہے تھے۔ ان کی شرارتیں دیکھتے دیکھتے اس کی آنکھیں بند ہونے لگی۔ رانی نہ جانے کب آ کر اس کے کمرے میں موم بتی جلا کر رکھی تھی، مگر کھلی ہوئی کھڑکی سے آتی خنک ہوا موم بتی بجھا چکی تھی۔ سلیمان کافی دیر بعد سونے کے لیے آیا تو حوریہ کی لاپرواہی پہ اسے ایک بار پھر تاؤ آ گیا۔ کھلی کھڑکی کے راستے سرد ہوا پورے کمرے میں ناچتی پھر رہی تھی اور وہ سو رہی تھی۔ سارا ماحول بے حد ٹھنڈا لگ رہا تھا۔ سلیمان نے کھڑکی بند کی تو سارا منظر تاریکی میں ڈوب گیا۔ اس نے اپنا سگریٹ لائٹر نکال کر موم بتی دوبارہ جلائی۔ وہ کپڑے بدل کر نیم دراز ہوا تو حوریہ کے محو خواب وجود میں خفیف سی حرکت ہوئی۔ سلیمان کی پشت اس کے سامنے تھی، جہاں کندھے سے ذرا نیچے ہک کی شکل میں کسی پرانی چوٹ کا نشان ہلکا سا نظر آ رہا تھا۔ حوریہ کا کئی بار کتنی شدت سے جی چاہا کہ اسے اس نشان کے بارے میں پوچھے، پھر اسے ہاتھ سے چھو کر دیکھے۔ وہ آنکھیں موند کر سونے کی کوشش کرنے لگی، پر بارش اور ماحول کی جادوگری اس کوشش کو ناکام کرنے لگی۔ ان دونوں سے بھی بڑا جادوگر اس سمے اس سے ذرا سا ہی تو دور تھا، اتنا کہ وہ اسے ہاتھ بڑھا کر چھو سکتی تھی۔ وہ دل و جان ہار کر ہی تو یہاں تک آئی تھی۔ آگ لگی تو راکھ ہوئے، بن بنسی بنجارا میں، کیسی انوکھی جنگ ہوئی، جیتا میں اور ہارا میں۔ اس کی باتیں پتھر سی اور شیشہ بیچارہ میں، پہلے بھیگی پلکیں میری، بھیگ گیا پھر سارا میں۔ اس کی آنکھیں بھیگ رہی تھی، جانے اس کے جی میں کیا سمائی کہ اٹھ کر دونوں کھڑکیوں کے پٹ وا کر دیے۔ منچلی ہوا چیزوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے لگی۔ سلیمان جاگ رہا تھا۔ موم بتی پھر بجھ گئی۔ تمہیں تکلیف کیا ہے؟ اس کا لہجہ آگ لگا دینے کے لیے کافی تھا۔ وہ کچھ نہیں بیلی، بے آواز آنسو چہرہ بھگوتے رہے۔ پھر رات کے جانے کی اس پہر اس کی آنکھ لگی تھی۔ صبح بھری نکھری نکھری سی تھی۔ سلیمان فجر کی نماز پڑھنے کے بعد دوبارہ سو گیا، کیونکہ رات دیر سے سونے کی وجہ سے اس کی نیند پوری نہیں ہوئی تھی۔ حوریہ خلاف توقع جلدی بیدار ہوگی۔ وال کلاک سے ہوتے ہوئے اس کی نگاہ سوئے ہوئے سلیمان پہ ٹک گئی۔ سوتے ہوئے بھی اس کے مغرور لب سختی سے بھنچے ہوئے تھے۔ گندمی رنگت، مضبوط ہاتھ پاؤں، فوجی سٹائل میں کٹے بال، پرکشش نکوش اور مردانہ کرختگی جو اس کے ہر انداز سے جھلکتی تھی۔ ہم فوجی لوگ بڑے سخت ہوتے ہیں۔ حوریہ کو اس کی کہی بات یاد آئی تو تلخی سے مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پہ ٹھہر گئی۔ اس میں کیا شک ہے، تم واقعی سخت ہو، تمہارا دل سخت ہے، تمہارے جذبات پتھر ہیں، اس نے سوچا۔ سلیمان نے سوتے ہوئے کروٹ لی تو حوریہ نے اس کی طرف سے نگاہ ہٹا لی۔ اس نے اپنا دوپٹہ ڈھونڈنے کے لیے ادھر ادھر بیڈ پر ہاتھ مارا، جو آدھا تکیے کے نیچے اور آدھا سلیمان کے کندھے کے نیچے دبا ہوا تھا۔ اس نے وہ مشکل دوپٹہ آدھا ہی کھینچا تھا کہ سلیمان کی آنکھ کھل گئی۔ وہ خمار آلود لہجے میں بولا، سونے کیوں نہیں دیتی ہو؟ لہجہ حیرت انگیز طور پر نرم تھا۔ وہ خاموشی سے چپل پہن کر باہر آ گئی۔
बारिश थमने और धूप निकलने के बाद ठंडी हवा चलना शुरू हो गई थी। उसे कपकपी सी आ गई। सीमा भाभी बावर्ची खाने में थी। जीनत और अजरा सफाई कर रही थी। रानी अंदर किसी कमरे में थी। उसके ससुर नियाज अहमद बैठक में किसी दोस्त के साथ मसरूफ़ थे, जो काफ़ी अरसा बाद उनकी हवेली में उनसे मिलने आए थे। वो चाय की हल्के हल्के सिप ले रही थी। सीमा भाभी पीढ़ी पे बैठी सब्जी काटने के साथ साथ इधर उधर की बातें भी कर रही थी। सुलेमान अचानक ही अंदर आया। भाभी नाश्ता। वो कुर्सी उसके मुकाबिल रख कर बैठ चुका था। नहाया धोया खुशबू में बसा चाय जैसे हुरिया के हलक में फंसने लगी। तुम भी भाभी के साथ काम वाम करवाया करो। अरे छोरो, अभी दिन ही कितने हुए हैं, सारी उम्र काम ही करना है। अजरा और जीनत भी तो होती हैं, मैं कौन सा अकेली करती हूँ। फिर रानी भी है, वो बड़ी सहूलत से बोली। पर न जाने क्यों हुरिया को सीमा भाभी के लहजे में नमी से महसूस हुई। और तुम क्यों काम के पीछे पड़े हुए हो, खाम खा इसे डांटते हो। बैटमैन है तुम्हारे पास, फिर क्या मुश्किल है। भाभी ने उसकी तरफदारी की तो सुलेमान हंसने लगा। मेरी वालदा महरूमा कहती थी, जो औरत घर के काम काज में हिस्सा नहीं लेती उसके घर और रिस्क में बरकत नहीं होती। और फिर जो औरत शोहर की पसंद नापसंद का ख्याल न रखे, वो बड़ी जल्दी दिल से उतर जाती है। आखिरी जुमला उसकी तरफ देखते हुए सुलेमान ने ठहर ठहर कर अदा किया। हुरिया को चाय पीना मुश्किल लगने लगा। आधा कप जू का तू छोड़कर वो उठ गई। भला कौन कह सकता था कि उसकी शादी को 2 माह हुए हैं, फ़कत 2 माह। और सुलेमान का रवैया पुरजोश शोहर के बजाय सख्त दिल नासिक का था, बल्कि नासिक के बजाय उसे कठोर दिल दुश्मन कहना ज़्यादा बेहतर था। ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं थी। सिर्फ 1.5 साल पहले वो बेफिक्र शौक शरारती सी हुरिया एहसान थी। एहसान अहमद नौकरी के सिलसिले में शहर मुंतकिल हो गई। इन सब बहन भाइयों ने शहर के खुले ढुले माहौल में परवरिश पाई थी। दोनों भाइयों की शादी अभी ख़ानदान से बाहर तय पाई। उनके अक्सर रिश्तेदार अभी तक अपने आबाई गांव में ही मुकीम थे। शहर में रहने बसने की वजह से वो बाकी रिश्तेदारों से कदरे कट से गए थे। अब शादी ब्याह या फौतगी पे ही मिलना होता। सुलेमान हुरिया की तायाजाद का रिश्तेदार था, गुल की खाला का बेटा। हुरिया की गुल से दोस्ती थी, इसलिए जब उसकी शादी का पता चला तो वो बहुत खुश हुई और शादी से हफ्ता भर पहले ही ताया की हवेली नुमा घर पहुंच गई। कॉलेज से फरागत थी तो उसके तो मज़े ही आए हुए थे। फितरी तौर पर वो लापरवाह और मनमोजी किस्म की लड़की थी। एक एक पल से खुशी कशीद करने वाली। गुल की शादी अपनी खालाजाद से हो रही थी। उसके बाद 5 साल पहले छोटी खाला के बेटे असलम से तय थी। हुरिया सिर्फ एक बार असलम से मिली थी, 2 साल पहले, जब वो छोटे चचा की बेटी की शादी पे आई थी। तो उसे गुल के मंगेतर को देखने का बड़ा इश्तियाक था। असलम को देखकर उसे धचका सा लगा। कहाँ गुल इतनी खूबसूरत नाजुक सी और कहाँ असलम उससे 15 साल बड़ा वाजबी सी शक्ल सूरत का। उसने ममार भाई भाभीियों के सामने बरमला असलम भाई के बारे में नापसंदीदगी का इजहार किया। बड़े भाई हमजा उसे गाय छोड़ गए थे। हवेली में रौनकें उतरी हुई थी। वो जी भर कर लुत्फानंदोज हो रही थी। आज मेहंदी लेकर असलम भाई की तरफ जाना था। उसने तो बतौर ख़ास मेहंदी का जोड़ा सिलवाया था। पीले और सब्ज कंट्रास्ट का सूट उस पर खूब उठ रहा था। बेफिक्रा रंग रूप बहुत से मंचलों का दिल धड़का रहा था। भाभी और भाई भी आए हुए थे। उसकी खुशी 2 चंद हो गई, क्योंकि छोटी भाभी से उसकी खूब बनती थी। वसी सहन में मेहंदी की रस्म का एहतमाम किया गया। सफ़ेद कपड़ों में मलबूस असलम भाई का गंदवी रंग और भी सांवला लग रहा था। उसे जाने क्यों एकदम ही गुल की किस्मत फूटने पे यकीन सा आ गया। भाभी, आपने गुल के शोहर को देखा, कितना फजूल सा है। हमारी गुल कितनी रोमांटिक सी है। और ये असलम भाई तो एम से लग रहे हैं। कमाल है, आर्मी भी ऐसे भी ऑफिसर्स हैं। मैं तो कभी किसी आर्मी ऑफिसर से शादी ना करूँ, ठूस और बोर होते हैं, जैसे ये असलम भाई हैं। वह कहते कहते मुड़ी और फिर ठटक गई। वो जो कोई भी था, हुरिया ने उसे पहली बार देखा था। सामने वाले के तेवर बड़े सख्त थे, निगाहें सर्द और काटदार। उसे फुरेरी सी आ गई। वो रास्ते में खड़ी थी। भाभी ने उसको टोहका दिया तो वो फ़ौरन एक तरफ हो गई। सारा वक्त वो निगाहें उसे डिस्टर्ब करती रहीं। वो जो कोई भी था, हुरिया उसके बारे में पूछ नहीं सकती थी। जाने उसका क्या तासुर बनता, किस तरह घूर रहा था जैसे बरसों पुरानी दुश्मनी हो। फिर मेहंदी की रस्म के दौरान वो सारा वक्त असलम भाई के साथ साथ रहा। लड़कियों की छेड़छाड़ मानी खेज हंसी बता रही थी कि वो खास अहमियत रखता है। रात गए वो सब वापस आए तो नींद हुरिया की आंखों से कोसों दूर थी। जाने कौन है असलम भाई और गुल के साथ उसका क्या रिश्ता है। वो सोचती रही, उलझती रही। दूसरे दिन कोई फंक्शन नहीं था। अगले रोज़ लड़के वालों को मेहंदी लेकर आना था। गुल की मेहंदी में एक तूफान बदतमीज़ी बरपा था। हुरिया दोनों हाथों में गीली मेहंदी के गोले बनाकर मेहमानों पर फेंक रही थी। अपनी आदत के मुताबिक वो सबके साथ छेड़छाड़ कर रही थी। गुल के देवर आतिफ के मुंह पर मेहंदी का गोला लगा तो उसकी हंसी छूट गई। उसका दूसरा हाथ फिजा में बुलंद हुआ और पल भर में सुलेमान का सफ़ेद गलफ लगा कुर्ता दागदार हो गया। वो तो फ़ौरन बर्दाश्त खो बैठा। असल गुस्सा तो कल का था, जब वो हसीना असलम भाई के बारे में अपने नादर ख्यालात का इजहार कर रही थी। असलम भाई से उसे बेपनाह लगाव था। कल उसने वो मुश्किल जब्त किया था, पर आज बदला चुकाने का सुनहरी मौका था। उसने हुरिया को खूब खड़ी खड़ी सुनाई। अपनी उम्र देखें और हरकतों पे गौर करें। वो उखड़े हुए लहजे में उससे मुखातिब था। आंखों से हंस पे आदत शोले लपक रहे थे। सबके सामने इस इज्जत अफसाई पे उसे रोना आ गया। वो तेज़ी से वहाँ से निकली थी। गुल की खालाजाद बहनें उसे रोकती रह गईं, पर उसने ना रुकना था, ना रुकी।
یہ تھا سلیمان کے ساتھ اس کا پہلا تعارف۔ وہ اسلم اور گل کا کزن تھا۔ اسلم بھائی کے ساتھ عمر کے توافت کے باوجود وہ اس کی دوستی کی وجہ جان چکی تھی۔ اسلم بھائی اور سلیمان آرمی آفیسرز تھے۔ گل کی بارات پہ وہ چپ چپ سی تھی۔ ولیمے پہ وہ جانا تو نہیں چاہ رہی تھی، پر بے دلی سے تیار ہو ہی گئی۔ آج تو گل کی چھب بھی نرالی تھی۔ وہ کل سے بڑھ کر آج حسین لگ رہی تھی۔ شرمندگی، مسکراہٹ اور جھکی جھکی نظریں بتا رہی تھیں کہ وہ خوش ہے۔ 2 بجے کے قریب کھانے کا شور اٹھا تو اس نے معذرت کر لی۔ اسے بالکل بھوک نہیں تھی۔ گل کو کھانے کے لیے اندر لے جایا گیا تو وہ وہاں اکیلی رہ گئی۔ ابھی وہ وہاں سے اٹھنے کا سوچ ہی رہی تھی کہ سلیمان اس کے سامنے آ رکا۔ وہی سر چپتی ہوئی نظریں تھیں۔ گل بھابھی سے پوچھ کر اچھی طرح تسلی کر لیں کہ وہ خوش ہیں یا نہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ آپ ان کے بارے میں یہ ملال لے کر جائیں کہ ان کی قسمت پھوٹ گئی ہے۔ اسے پتا تھا وہ اسے چرا رہا ہے۔ اس نے منظر سے ہٹ جانے میں ہی عافیت جانی۔ پھر چوتھی اور بکھلاوے کی رسم میں کئی بار سلیمان سے اس کا سامنا ہوا۔ ہر بار اس کی نگاہوں میں حوریہ کو اپنے لیے تمسخر اور سرد مہری نظر آئی، حالانکہ باقی گھر والوں سے اس کا رویہ بہت مہذبانہ تھا۔ اس نے دبے لفظوں میں گل سے اپنی ناراضگی کا اظہار بھی کیا۔ آپ کے یہاں مہمانوں سے یہ سلوک کیا جاتا ہے؟ تم سلیمان کے مزاج سے واقف نہیں ہو۔ وہ قدرے سخت مزاج کا ہے۔ اس کی موجودگی میں دوسرے لڑکے لڑکیاں بھی حد سے باہر نہیں ہوتے۔ تمہارا اس کے ساتھ اس طرح کرنا بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ ڈالنے کے برابر ہے، مگر پھر بھی اس کی طرف سے میں معافی مانگتی ہوں۔ لیکن اکیلے میں اسے بہت رونا آیا۔ سلیمان نے کیسی عزت افزائی کی تھی، کیسا سخت لہجہ تھا اس کا کہ دو بدو جواب دینے والی حوریہ بھی دبک گئی تھی۔ وہ بے نام سی اداسی اور بے بکلی لے کر واپس آئی تھی، جس کا بظاہر کوئی جواز نہیں تھا۔ گھر والوں نے بھی بہت جلد اس کی یہ کیفیت نوٹ کر لی تھی۔ اس نے تھکن کا بہانہ کر کے انہیں مطمئن کرنے کی کوشش کی۔ پھر کچھ دن بعد بی اے کا رزلٹ آؤٹ ہوا تو اس نے یونیورسٹی میں داخلہ لینے کا فیصلہ کر لیا۔ اس روز وہ یونیورسٹی سے لوٹی تو غیر متوقع طور پر اس کے تایا اور تائی، سلیمان کے والد گل اور اسلم بھائی ان کے گھر موجود تھے۔ ان کی آمد اس کے لیے اچنبھے کا باعث تھی۔ اس نے خوش دلی سے فرداً فرداً سب سے حال احوال دریافت کیا۔ گل شرارتی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ حوریہ اسے اپنے کمرے میں لے آئی۔ وہ مسلسل مسکرا رہی تھی، آخر مجھے بھی تو پتہ چلے کہ یہ سب کیا ہے۔ وہ گل کو مشکوک نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس نے کچھ دیر ستانے کے بعد اگل ہی دیا، دراصل خالو اور ہم سب تمہارے لیے کیپٹن سلیمان کا پرپوزل لائے ہیں۔ اگر بم اس کے سر پر پھٹتا تو شاید اسے اتنی حیرت نہ ہوتی۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ سرد کاٹدار نگاہوں کے مالک اکھڑ و بے نیاز سے سلیمان کا پرپوزل اس کے لیے آیا ہے۔ گل بتا رہی تھی، خود سلیمان نے اس کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ حیرت و در حیرت کا ایک سلسلہ تھا جو کسی طرح ختم ہونے میں ہی نہیں آ رہا تھا۔ اسے بس یہی یاد تھا کہ سلیمان نے اس کے لیے خود اپنی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ شادی میں ہونے والی بدمزگی کے علاوہ سلیمان ہر لحاظ سے اسے موزوں لگ رہا تھا۔ مزے کی بات یہ تھی کہ اپنی تمام تر سخت مزاجی سمیت وہ اسے اچھا بھی تو لگا تھا۔ جانے کیوں، گاؤں سے آنے کے بعد جب وہ اس کے بارے میں سوچتی تھی تو ایک بے نام سا درد بھی جاگ اٹھا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے یہ اس کی بھی درینہ خواہش تھی۔ اس نے لاکھ خود کو سمجھایا، ضدی جذبوں کو تھپک تھپک کر سلایا اور اپنے تئیں یہ سمجھتی رہی وہ کامیاب ہو گئی ہے، پر آج سب کچھ ہی غلط ثابت ہو گیا تھا۔ وہ بے پناہ خوش تھی کہ اوپر والے نے کس طرح اس کی خواہش پوری کر دی ہے۔ گھر والوں نے سوچنے کی مہلت مانگی۔ احسان احمد نے اپنے طور پر سلیمان کے بارے میں چھان بین کروائی۔ خاندان اچھا تھا، پڑھے لکھے لوگ تھے، فیملی بھی زیادہ بڑی نہیں تھی۔ سلیمان سے بڑا ایک اور بھائی اور ایک چھوٹی بہن تھی۔ والدہ حیات نہیں تھی۔ گاؤں میں ان کی وسیع اراضی تھی، نوکر چاکر، حویلی نما گھر تھا۔ سلیمان شوق کے تحت نوکری کر رہا تھا، ورنہ اس کی ضرورت نہیں تھی۔ حوریہ کی مما کے نزدیک صرف ایک بات تذب و ذب کا باعث تھی کہ سلیمان کے خاندان میں عورتیں گھریلو امور زیادہ تر خود سر انجام دیتی تھیں۔ خود اس کی ماما جہیز میں 2 نوکرانیاں ساتھ لائی تھیں۔ شوہر بھی والا و شیدا تھے۔ احسان احمد نے بیوی کے سارے اعتراض مسترد کر دیے۔ ان کے نزدیک ان معمولی باتوں کی چندہ اہمیت نہیں تھی۔ پھر حوریہ نے کون سا شادی کے بعد گاؤں میں رہنا تھا۔ سلیمان پنڈی میں جاب کر رہا تھا کہ ظاہر ہے اسے اپنے ساتھ ہی رکھتا۔ منگنی کی رسم دھوم دھام سے انجام پائی۔ وہ بہت خوش تھی۔ سب کی چھیڑ چھاڑ بھی اچھی لگ رہی تھی۔ دل چاہ رہا تھا سلیمان سے ڈھیروں باتیں کرے۔ گل سے اس نے سلیمان کا سیل نمبر بھی لے لیا، لیکن اب بات کرنے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ اس کے سابقہ رویے کے پیش نظر اسے ڈر بھی لگ رہا تھا، شاید وہ فون کرے تو سلیمان اسے ڈانٹ دے۔ ناچار وہ دل محسوس کر رہ گئی، ساتھ یہ اطمینان بھی تھا کہ اب وہ اسی کا ہے۔ منگنی اور شادی کے درمیان کا وقفہ اسے دنیا کا سب سے حسین وقت لگا۔ اس وقت تو اس کی خوشی کی انتہا ہو گئی جب رانی کے نکاح کے موقع پر اس کے ہونے والے سسر اور سلیمان کے والد نے اسے بطور خاص آنے کی تاکید کی۔ حوریہ کے گھرانے میں شادی سے پہلے ہونے والی سسرال جانا کچھ ایسا بھی معیوب تصور نہیں کیا جاتا تھا۔ وہ بڑا دل لگا کر تیار ہوئی۔ اس کی سب سے بہترین دوست سامیہ بھی اس کے ساتھ تھی، مگر سلیمان کے گھر جا کر وہ پریشان ہو گئی جب اس نے ہر عورت کو اپنی طرف دیکھتے پایا۔ دبے دبے لہجے میں سرگوشیاں بھی ہو رہی تھیں کہ کیسی دیدہ ہوائی لڑکی ہے، شادی میں اتنا کم عرصہ رہ گیا اور مزے سے سسرال آ گئی۔ ماں کو بھی پرواہ نہیں، بیٹی کی تربیت ہی ایسی کی ہے۔ سلیمان کی چھوٹی چچی نے جلے بھنے انداز میں تبصرہ کیا،
जो सुलेमान के समातों तक मजीद इजाफों के साथ पहुंचा। कुछ इसी से मिलते जुलते तबसरे कुछ और बुजुर्ग खवातीन के भी थे। सुलेमान की निगाहों में सर्द सी कैफियत बदस्तूर मौजूद थी, जिसने उसे नए सिरे से अजियत में मुब्तला कर लिया। एक बेनाम सा दर्द लिए वो वहाँ से लौटी थी। वो पूरी तरह फिल्म के रोमानवी मनाजर में खोई हुई थी। हर 15-20 मिनट बाद एक संगीन और रंगीन किस्म का गाना आ जाता। उसका इर्तिकाज काबिल दीद था। बड़ी भाभी 2 बार झांक कर जा चुकी थी, पर मजाल है जो उसने नोटिस लिया हो। वैसे तो 2 साल टीपू में उसकी जान अटकी रहती थी, पर जब से फिल्म शुरू हुई थी वो इससे तकरीबन बेनियाज हो चुकी थी। बेचारा टीपू अपनी इकलौती पुप्पो की तवज्जो न पाकर रोने लगा। फिल्म जूं जूं इख्तिताम की तरफ बढ़ रही थी, उसी के इश्तियाक में इजाफा हो रहा था। फिल्म खत्म हुई तो वो सोफे पर ही कुशन सर के नीचे रख कर दराज हो गई। टीपू पाँव पाँव चलता उस तक पहुंच ही गया। हुरिया ने उसे बाजुओं में भरकर चटाचट उसके गाल सुर्ख कर डाले। वो फिर मुंह बसोड़ने लगा। वो उसे उठाए बाहर आए। मासी अजमत बावर्ची खाने में मसरूफ थी। मसाला भुनने की खुशबू ने उसकी भूख को भी बेदार किया। खाना पकने में भी देर थी, इसलिए उसने फ्रिज से सेहतमंद सा सेब निकाल लिया और छुरी से काट कर एक टुकड़ा टीपू को भी थमाया। वो सेब और खिलौनों के साथ मगन हो चुका था। इस वक्त उसकी दोस्त सामिया का फ़ोन आ गया। वो सोशियोलॉजी के टेस्ट के बारे में पूछ रही थी। क्या रखा है खुश किताबों में? नीरी सिर दर्दी, पढ़ पढ़ कर रंग रूप बर्बाद किए जाओ। तंग आकर उसने फ़ोन ही बंद कर दिया। छोटी भाभी की पुकार पर उसने एक नज़र अपने हुलिये पर डाली। जदीद फैशन के कपड़ों में मलबूस, स्कार्फ गर्दन में डाले, वो बड़ी भली लग रही थी। ड्राइंग रूम के दरवाजे पे उसके कदम एक सानिये के लिए रुके। अंदर सुलेमान आर्मी यूनिफॉर्म में मलबूस टांग पर टांग चढ़ाए बैठा था। हुरिया ने सलाम किया तो उसने एक उचटती सी निगाह उस पर डाली और दोबारा मामा से बातों में मसरूफ हो गया। हुरिया को यहाँ से उठने को जी ही नहीं चाह रहा था। फिर मौसम भी बेहद खूबसूरत हो रहा था। काले काले बादल आसमान पर जमा होकर बरसने की तैयारी कर रहे थे। सुलेमान दफ्तरी काम के सिलसिले में इस्लामाबाद आया हुआ था। हमजा भाई ने देखा तो इसरार करके घर ले आए। मंगनी के बाद वो दूसरी बार आया था। सुलेमान की लाख कोशिश के बावजूद मामा ने उसे जाने नहीं दिया कि इस खराब मौसम में उसकी गाड़ी भी खराब हो सकती थी, क्योंकि वीकेंड था और उसे गाँव जाना था। अब वो यहाँ बैठा उस वक्त को कोस रहा था जब हमजा के साथ यहाँ आया। उसके लिए गेस्ट रूम खुलवाया गया। रात हो चुकी थी। बारिश बदस्तूर जारी थी। हमजा और अजहर उसके पास ही थे। उठे तो वो शावर लेने बाथरूम में घुस गया। बाहर निकला तो हुरिया सोफे पर बैठी मैगजीन के सफ़ात पलट रही थी। मैंने सोचा ज़रा आपकी खैरियत पूछ लूँ। वो मुस्कुराकर बोली। सुलेमान तौलिए से बाल खुश्क करता बाथरूम से बाहर आया। उसे देखकर वो बिस्तर पर रखी अपनी शर्ट उठाने के लिए आगे बढ़ा। उसी वक्त अचानक लाइट चली गई। मैं देखती हूँ, मोमबत्ती और मासी दराज में होगी। वो उठी और अंदाजे से टटोल कर साइड टेबल की तरफ बढ़ी। कमरे में घुप अंधेरा था। रास्ते में सुलेमान का चट्टान सा वजूद हायल था। जाने क्या हुआ था। उसका पाँव दुपट्टे में उलझा था। वो अपनी झोंक में उसे टकराई। इस तसादुम के लिए वो बिल्कुल तैयार नहीं था। एकदम पीछे पीछे डबल बेड पे गिरा। हुरिया ने गिरने से बचने के लिए उसे दोनों हाथों से पकड़ा था। नतीजतन वो उसके ऊपर तकरीबन औंधी हो गई। यानी उसी वक्त लाइट आ गई। बस वो लम्हों की जादूगरी थी। वो भागते हुए वहाँ से निकली। वो अभी तक इसकी सांसों की महक अपनी गर्दन के आसपास महसूस कर रही थी। बारिश की टपटक वसी सहन में जलतरंग बजा रही थी और कुछ ऐसा ही जलतरंग हुरिया के दिल में भी बज रहा था। तुम किसी आर्मी ऑफिसर से कभी भी शादी ना करो, बोर और ठुस होते हैं। मगर देख लो, तुम्हारी शादी आर्मी ऑफिसर से हो ही गई। शादी के बाद सुलेमान ने सबसे पहला जुमला उसे यही कहा। एक बार हुरिया ने गुल से कहा था वो गांव में सुकून से ज़िंदगी गुजारना चाहती है। सुलेमान ने भी सुन लिया था। सो बड़े बेनियाज अंदाज में कहा, मैं ठहरा ठूस और बोर बंदा, मेरे साथ तुम कहाँ खुश रहोगी। इधर गांव में मज़े करो। नई ज़िंदगी की शुरुआत पे हुरिया को बहुत रोना आया, पर सुलेमान ने कोई नोटिस नहीं लिया। हुरिया के पास होता तो यूँ लगता जैसे किसी नागवार बोझ को सर से उतार रहा हो। बस रूटीन की ज़िंदगी थी। शादी के बाद सिलसिले में ली गई छुट्टियां खत्म हुई तो वो पिंडी वापस चला गया। हुरिया नाजुक एहसासात की मालिक थी। उसे शदीद ठेस लगी, पर झेल गई। हाँ, दिल कभी कभी सोचने पे मजबूर कर देता, आखिर क्या बात है जो सुलेमान उससे इम्तियाजी सलूक रवा रखे हुए है। उसने इन तमाम बातों को घर वालों से पोशीदा ही रखा था। मामा ने उससे कहा था तुम सुलेमान के साथ रहो। उसने बड़ी सहूलत से बहाना बनाकर इनकार कर दिया। मामा भी, मैं कुछ अरसा गाँव की खालिश फिजा और माहौल में गुजारना चाहती हूँ। ज़िंदगी पड़ी है सुलेमान के साथ रहने के लिए। मामा उसकी बात से इख्तिलाफ के बावजूद कुछ बोल न सकी। सीमा भाभी की झुकी झुकी उदास निगाहों ने उसे कई बार पूछने पे मजबूर किया था, लेकिन हर बार वो खुद को रोक लेती। उनके शोहर के बारे में शादी से पहले उसने यही सुना था वो मिडल ईस्ट में है, पर अब तक जबकि उसे ससुराल आए 4 माह गुजर चुके थे, एक बार भी उनका फ़ोन नहीं आया। घर में उनका जिक्र तक नहीं होता था और यही बात उसे उलझन में डालती थी। सीमा भाभी अपनी गुलाबी रंगत और गुलाबी आंखों समेत तीखे तीखे नगोश लिए सीधी दिल में उतर जाती। हुरिया को हैरत होती, वो अपनी हुलिये से बिल्कुल लापरवाह रहती थी। सीमा भाभी सारा दिन घर के कामों में मगन नजर आती। हालांकि जीनत और अजरा भी थी, मगर उनके साथ वो खुद भी लगी रहती। हुरिया को अभी तक उन्होंने किसी काम को भी हाथ लगाने नहीं दिया था। वो भी मुतमिन हो गई थी। उसे कोई रोक टोक नहीं थी। नंद बहनों जैसी थी। सीमा भाभी और ससुर का वजूद
बेज़रर था, सास से ही नहीं। अगर उसे शिकायत थी तो सुलेमान से, जिसने अव्वल रोज़ से अजनबियों वाला रवैया अपनाया हुआ था। उसे 1.5 माह से ज़्यादा हो गया था, पर उसने एक बार भी हुरिया के सेल फ़ोन पे कॉल नहीं की, ना SMS। खुद उसने फ़ोन किया तो हस्ब आदत उखड़े उखड़े अंदाज में बात करके फ़ोन बंद कर दिया। आज रात उसका शिद्दत से जी चाह रहा था सुलेमान से बात करे। रात के 10:30 बज चुके थे जब उसने धड़कते दिल के साथ नंबर मिलाया। दूसरी तरफ से लाइन काट दी गई। उसने दूसरी दफ़ा मिलाया, तीसरी बार भी यही हाल हुआ। 5वीं बार जवाब मिला, नंबर बिजी है। और फिर पूरा पूरा 1.5 घंटा सुलेमान का नंबर मसरूफ़ रहा तो उसकी बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई। उसने गुस्से से सेल फोन बिस्तर पर पटक दिया और तकिए में मुंह छुपाकर खूब रही। सुबह हुई तो उसने मम्मा की तरफ जाने का प्रोग्राम बनाया। ड्राइवर उसे छोड़ आया। उसे मम्मा की तरफ आए दूसरा रोज़ था जब रानी का फ़ोन आया कि सुलेमान घर आया हुआ है। वो दिल ही दिल में झुंझलाई, मैं क्या करूं? नवाब साहब आए हुए हैं तो उनकी नाज़बरदारियाँ करूं। पता नहीं कौन सा संग दिल लम्हा था जब ये शख्स मेरी सोचों पे काबिज़ हुआ। अगर मुझे पता होता शादी के बाद ये सब होना है तो मैं कभी भी इससे शादी न करती। मैं नहीं जाऊंगी, मेरी बला से आया है तो आए। वो पक्का फैसला कर चुकी थी। सुबह सीमा भाभी का फ़ोन आया था। हस्बे आदत वो धीमे लहजे में बोल रही थी, सुलेमान की तबीयत खराब है हुरी। उनके बताने की देर थी। उसका दिल कतरा कतरा पिघलने लगा। ओ गॉड, वो बीमार है और मुझे पता ही नहीं। उसने उसी वक्त जाने की तैयारी कर ली। शाम से पहले पहले वो हवेली पहुंच चुकी थी। सुलेमान हशाश बशाश नजर आ रहा था। तबीयत खराबी की कोई भी अलामत उसके चेहरे पे दिखाई नहीं दे रही थी, बल्कि वो नए हेयर स्टाइल के साथ पहले से ज़्यादा स्मार्ट और जाज़ब नज़र लग रहा था। हुरिया ने दिल ही दिल में उसकी नज़र उतारी। सीमा भाभी ने उसे मानी खेज निगाहों से देखा तो वो सारी शरारत जान गई। कसम से तुम्हें ना पाकर इतना परेशान था कि हद नहीं। मुझसे उसकी अफसुर्दगी देखी ही नहीं जा रही थी, इसलिए झूठ बोला। गुस्साने के बावजूद हुरिया ने जाहिर नहीं किया। अजरा उसका बैग अंदर ले गई। उसे सख्त प्यास लग रही थी। फ्रिज से ठंडे पानी की बोतल निकाल कर उसने वहीं खड़े होकर पीना शुरू कर दिया। उससे पहले कि वो बोतल वापस रखती, सुलेमान उससे बोतल वापस लेने के लिए हाथ बढ़ाए खड़ा था। पानी दो। शुक्र है कि उसे बर वक्त तक लाई। उसने दूसरी बोतल से पानी ग्लास में उंडेल कर सुलेमान को दिया। इस दौरान वो बड़े गौर से उसका जायजा लेता रहा। मौसम की मुनासबत से लॉन के नफीस से सूट में बलबूस खुले बालों के साथ वो सीधी दिल में उतर रही थी। उसने एक बार भी नहीं पूछा कि कैसी हो, मुझे मिस किया या नहीं। वो पूरे 2 माह के बाद वापस आया था और इसी तरह उखड़ा उखड़ा सा था। उसे अब सीमा भाभी पे गुस्सा आने लगा कि क्यों उनके कहने पे वापस आ गई हूँ। ऐसी होती है अफसुर्दा कैफियत। एक बार भी सूखे मुंह नहीं पूछा कैसी हो, किस हाल में हो। और फिर उससे तो खाना भी नहीं खाया गया, जबकि सुलेमान ने खूब डट कर खाया। भाभी ने तमाम बर्तन समेटे। हुरिया ने मदद करवाना चाहिए तो सहूलत से मना कर दिया। इतने दिनों के बाद आया है सुलेमान, तुम जाओ इसके पास, रात काफ़ी हो गई है। उनके नाना करने के बावजूद वो किचन का फैलावा समेटने तक उनके साथ ही रही और छोटे छोटे काम भी करवाती रही। भाभी ने अपना काम खत्म करने के बाद अजरा से दूध गर्म करवाया। अजरा इस दौरान धुले बर्तन रख चुकी थी। सब कामों के बाद अजरा ने भी वापसी गिरा ली। सीमा भाभी पहले ही सोने के इरादे से जा चुकी थी। वो 10 मिनट बेमकसद इधर उधर घूमती रही। सारा घर अंधेरे में डूबा हुआ था। सिर्फ बरामदे और मर्दानखाने की लाइट जल रही थी। अपने कमरे तक जाना पुलिस रात पर से गुजरने के मुतरादिफ लग रहा था। सुलेमान जूता समेत बिस्तर पे दराज था। आहर सुनकर जरा सा रुख मुड़ा। वो चेहरे से ही खफा खफा नजर आ रही थी। जरा मेरे शूज़ तो उतार दो, उसे देखते ही हुक्म हुआ। क्या? उसे अजहद हैरत हुई। मैंने कहा है मेरे जूते उतार दो। अब की बार वो सख्ती से बोला तो हुरिया ने अमल दरामद में देर नहीं की। जूते उतार कर वो हटने ही लगी थी कि सुलेमान ने उसकी कलाई पकड़ ली। हुरिया का दिल बेताल हुआ, चेहरा सुर्ख हो गया। आखिरकार मोहतरम को मेरा ख्याल आ ही गया। वो नाजा सी हो गई। सुलेमान ने उसे अपनी तरफ खींचा तो वो उसके पास जा गिरी। उसकी जादूगर गहरी आंखें हुरिया की आंखों से मिली। बहुत शोर करती हैं तुम्हारी चूड़ियाँ, उतारो इन्हें, मैं डिस्टर्ब होता हूँ। उफ, कोई ख्वाब चकनाचूर हुआ। उसने सारी चूड़ियाँ उतार दी। कितने चाव से उसने सूट के साथ मैचिंग चूड़ियाँ पहनी थी। आईने ने उसे कितनी बार सराहा था। वो दिल में रखने के लायक थी और ये उसे कदमों में भी जगह नहीं दे रहा था। बीवियों वाली कोई अदा नहीं है तुम में। हालांकि मैंने तुम्हें तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक रखा हुआ है, कोई जबर नहीं किया। तुम गाँव में रहना चाहती थी, मैंने तुम्हारी ये ख्वाहिश भी पूरी की। तुम मेरे जैसे आर्मी ऑफिसर से शादी नहीं करना चाहती थी, पर मैंने की क्योंकि देखना चाहता था कि उसने बात अधूरी छोड़ दी तो हुरिया को आग लगी। कौन कहता है मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती थी? उसके दिल ने दुहाई दी, पर लब खामोश रहे। मैंने कभी सोते से तुम्हें नहीं उठाया। एक और एहसान का इजाफा। वो उठकर बैठा और पहनी हुई टी शर्ट उतार कर उसकी तरफ फेंकी। इतने अरसे बाद घर आया हूँ, तुम्हें खुशी नहीं हुई? एक और हमला। वो तिलमिला सी गई। टी शर्ट ले जाकर बाथरूम में लटकाई, खुद कपड़े बदल कर आई तो सुलेमान सो रहा था। साफ लग रहा था सोने की अदाकारी कर रहा है। वो भी दूसरा तकिया लेकर बेड के दूसरे कोने पर जाकर लेट गई। आंदा जब मैं घर आऊँ तो तुम्हें घर पे ही होना चाहिए। अंधेरे में उसकी आवाज़ उभरी।
تو باوجود ضبط کے حوریہ کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اگر اتنی ہی مجھ سے محبت ہے تو ساتھ لے جاؤ نا، کیوں مجھ سے دور رکھا ہوا ہے، کیوں جلاتے ہو؟ اگر نادانستگی میں کچھ لفظ میرے منہ سے نکل ہی گئے تھے تو اتنے بھول کیوں نہیں جاتے؟ میرا جرم اتنا بڑا تو نہیں ہے۔ پر وہ کچھ بھی نہ کہہ سکی۔ اندھیرے میں سلیمان کے سگریٹ لائٹر کا شعلہ چمکا، تب اس نے رخ موڑ کر دیکھا۔ وہ خاصا ڈسٹرب اور ذہنی تناؤ کا شکار لگ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں اسے خوشی سے محسوس ہوئی۔ سلیمان نے اٹھ کر ٹیوب لائٹ جلا دی تو اس نے آنکھوں پر دوپٹہ رکھ لیا۔ سلیمان نے ایک کے بعد دیگر 4 سگریٹ پھونک ڈالے، تب بھی وہ آنکھوں سے دوپٹہ ہٹا کر اٹھ بیٹھی۔ نہ جانے محترم کے ساتھ کیا پرابلم ہے، وہ سوچ کر رہ گئی۔ اب اتنی اسموکنگ کیوں کر رہے ہیں، وہ بھی رات کو؟ وہ مسکرایا تو حوریہ خفیف سی ہوگی۔ کیا بتائیں تمہیں، یہ دل والے کس آگ میں جلتے رہتے ہیں؟ خاصے انداز سے شعر پڑھا گیا، گویا کیپٹن صاحب کے پاس بھی دل ہے۔ وہ خود سے بولی تھی۔ وہ نیم آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ جانے کیوں وہ نروس ہونے لگی۔ یہ بھی جلاتی ہے؟ اس نے سگریٹ کی طرف اشارہ کیا۔ اور تم بھی؟ وہ سنسی ہوگی۔ میں نے کیا کیا ہے؟ بتاؤں گا، ضرور بتاؤں گا، گن کر بتاؤں گا۔ بائی دا وے میں صبح جا رہا ہوں۔ اطلاع دی گئی۔ وہ بکھر سی گئی اور منہ دوسری طرف کر کے بے آواز رونے لگی۔ پھر جانے کب اسے نیند آ گئی۔ البتہ سلیمان بہت دیر بعد سویا تھا۔ لائٹ بند کرتے ہوئے اس کی نظر حوریہ پر پڑی۔ ایک ہاتھ رخسار کے نیچے رکھے وہ سوتے میں بھی بے چین لگ رہی تھی۔ ہاں، ہم جنگلوں میں رہنے والے فوجی لوگ نازک خیالی کیا جانے۔ اسے حوریہ کی بات یاد آئی جو اس نے ایک بار بڑے تلخ انداز میں گل سے کہی تھی۔ فوجی لوگ کیا جانیں کہ رومانس کیا ہوتا ہے، نازک جذبات کیا ہوتے ہیں۔ حوریہ بی بی تمہیں ایک بار ضرور باور کروائیں گے کہ فوجی لوگ اتنے بھی کندھے جھٹکتے ہوئے وہ لائٹ بند کر کے جب بستر پہ آیا تو رات کے 3:30 بج رہے تھے۔ ایک بار پھر وہ تھی اور اس کی لامت نہ ہی سوچے۔ موسم اچھا خاصا بدل چکا تھا۔ خنکی کی جگہ گرمی نے لے لی۔ سیما بھابھی اور رانی حسب معمول اپنے اپنے کاموں میں لگی رہتی۔ اس کے پاس کرنے کا کچھ تھا ہی نہیں۔ دل چاہتا چپ چاپ کسی انجانی وادی میں جا بسے جہاں کوئی اسے پہچانتا نہ ہو۔ وہ رہنے کے ارادے سے مما کے پاس اسلام آباد چلی گئی۔ موسم بہت اچھا ہو رہا تھا۔ ٹھنڈی خوشگوار ہوا چل رہی تھی۔ جانے اس کے من میں کیا سمائی کہ گاڑی کی چابی اٹھا کر کسی کو بتائے بغیر گھر سے باہر آ گئی۔ پیر صباوہ وہ اکثر آتی رہتی تھی۔ آج بھی بے ارادہ اس نے گاڑی اس سمت میں موڑی۔ کار پارک کرنے کے بعد وہ یوں ہی چہل قدمی کرنے لگی۔ سامنے کچھ فاصلے پہ قدرے بلند سی جگہ پہ ایک درمیانی عمر کا مرد بیٹھا ہوا تھا، دنیا جہاں سے بے خبر، جیسے وہ اکیلا ہی ہو۔ جانے کیوں حوریہ کو خواہ اس سے ہمدردی ہونے لگی۔ پتہ نہیں بیچارے کو کیا غم ہے۔ وہ سوچتے سوچتے اس کے قریب چلی گئی۔ اسے دیکھنے کے بعد وہ چونکا۔ میں حوریہ ہوں، یہیں اسلام آباد میں رہتی ہوں، اور آپ؟ اس کی زبان سے یہ لفظ میکانکی انداز میں ادا ہوئے۔ انصر نیاز، کرنل انصر نیاز۔ بے ساختہ ایک سادہ اور اداس سی مسکراہٹ نے اس کے لبوں کا احاطہ کیا۔ آپ اکیلے دنیا جہان سے بے خبر ادھر کیوں بیٹھے ہیں؟ یہ سوال قطعاً غیر ارادی طور پر اس نے کیا۔ لمحہ بھر کے لیے کرنل ارسل کے چہرے پہ گڑبڑاہٹ سی نظر آئی۔ صرف چند منٹ کے بعد ہی انہوں نے اسے اپنے بارے میں بہت کچھ بتا دیا۔ وہ الجھ سی گئی۔ جب 1 گھنٹے بعد وہ وہاں سے اٹھی تو انہیں اپنے گھر آنے کی دعوت دے کر وعدہ بھی لے چکی تھی کہ وہ ضرور آئیں گے۔ آپ جیسا کوئی میری زندگی میں آئے تو بات بن جائے۔ ہاں ہاں، بات بن جائے۔ تنہا دل نہ سنبھلے گا، آپ کو ہی چاہے گا۔ آپ سا کہاں ہے دل، آپ کو ہی چاہے گا۔ وہ دھیمی آواز میں گنگنا رہی تھی۔ رات پی سی میں اس کے پسندیدہ سنگر فاہر کا کنسرٹ تھا۔ سامیہ اسے بتا کر ٹکٹ لے چکی تھی۔ وہ بڑا دل لگا کر تیار ہوئی۔ وہاں پہنچی تو وہ پتہ چلا شو لیٹ ہے۔ سامیہ پوری طرح انجوائے کر رہی تھی کیونکہ حوریہ کی شادی کے بعد سے وہ آج اس طرح بے فکری کے عالم میں اکٹھی ہوئی تھی۔ آتے جاتے لوگوں کو حوریہ دلچسپی سے دیکھ رہی تھی۔ جب اچانک اس کی نظر سلیمان اور اس لڑکی پہ پڑی، وہ بڑی محویت سے باتیں کرتے ادھر ہی آ رہے تھے۔ لمحہ بھر کے لیے وہ سنسی ہو گئی۔ جدید فیشن کے لباس میں ملبوس وہ لڑکی بڑی خاص لگ رہی تھی۔ سلیمان کے کندھے سے کندھا ملا کر چلتے ہوئے وہ بڑی پر اعتماد نظر آ رہی تھی۔ اسے شکر کہ سامیہ نے انہیں نہیں دیکھا، ورنہ حوریہ جو سلیمان کی بےتابی اور بے قراریوں کے جھوٹے قصے اسے سناتی تھی، آج ضرور اسے شرمندہ کرتی تھی۔ سلیمان اس کے پاس سے گزرا، تب اس نے حوریہ کو دیکھا، مگر اس کے چہرے کے تاثرات نارمل ہی تھے۔ اس کے ملبوس سے قیمتی مردانہ پرفیوم کی خوشبو آ رہی تھی۔ محترم یہاں پرائی عورتوں کے ساتھ گلچھرے اڑا رہے ہیں اور میں وہاں گاؤں میں نہ کردہ گناہوں کی سزا کاٹ رہی ہوں۔ اس نے زہر خند ہو کر سوچا۔ شو شروع ہوا۔ وہ ہال میں آ گئی۔ سامیہ تو پوری توجہ سے انجوائے کر رہی تھی اور وہ صرف پوز کر رہی تھی۔ خدا خدا کر کے شو ختم ہوا۔ رات کافی زیادہ ہو چکی تھی۔ سامیہ پارکنگ لاٹ سے گاڑی نکال رہی تھی جب سلیمان ان دونوں کے پاس پہنچا۔ اب کی بار وہ اکیلا ہی تھا۔ سامیہ، آپ یہاں؟ واٹ اے سرپرائز! میری ہاف بیٹر بھی آپ کے ساتھ ہے۔ دنیا جہاں کا اشتیاق اس کے چہرے پہ سمٹ آیا تھا۔ وہ یوں پوز کر رہا تھا جیسے دونوں کو ابھی دیکھا ہو۔ حوریہ اندر ہی اندر سلگ گئی۔ اوہ سلیمان بھائی، آپ! سامیہ بڑی خوش دلی سے ملی۔ تم سے بڑا اداکار میں نے نہیں دیکھا۔ وہ صرف سوچ ہی سکی۔
5 منٹ تک وہ پارکنگ لاٹ میں کھڑا سامیہ سے باتیں کرتا رہا۔ حوریہ بھی دل پہ جبر کر کے بولتی رہی۔ بڑی مشکل سے اس نے اپنے اندرونی اضطراب پہ قابو پایا ہوا تھا، وگرنہ ایک لاوا سا جو پھٹ پڑنے کو بےتاب تھا۔ آپ اکیلی ہیں، رات کافی ہوگی، میں چھوڑ آتا ہوں، اس نے آفر کی۔ سامیہ اس دوران حوریہ کو شرارتی نظروں سے دیکھ رہی۔ تم اپنے ہیرو کے بغیر یوں بھی اداس تھی، دیکھ لو آ گیا ہے تمہاری محبت میں بے قرار ہو کر، تم خواہ ضد کر کے گاؤں میں پڑی ہو، بیچاری کو سزا دے رہی ہو۔ دیکھو کتنا خوش نظر آ رہا ہے اس اتفاقی ملاقات پہ۔ وہ گاڑی موڑ رہا تھا، ادھر سامیہ اس کے کان میں سرگوشیاں کیے جا رہی تھی۔ طے یہ پایا تھا کہ سامیہ اپنی گاڑی میں سلیمان کی گاڑی کے ساتھ ساتھ جائے گی اور حوریہ سلیمان کی گاڑی میں اس کے ساتھ بیٹھے گی۔ رات کافی ہو گئی ہے، مجھے آپ دونوں کا اکیلے جانا مناسب نہیں لگ رہا۔ حوریہ کے چہرے پہ ابھرتے کشیدہ تاثرات دیکھ کر وہ رسانیہ سے بولا۔ سامیہ کا گھر ویسٹ ریج میں تھا، جو کہ پی سی سے زیادہ فاصلے پہ نہیں تھا۔ اس کی گاڑی کھلے گیٹ سے اندر داخل ہوئی تو سلیمان نے اپنی گاڑی موڑ کر مطلوبہ راستے پہ ڈال دی۔ حد ہوتی ہے بے وقوفی تھی، کہاں اسلام آباد، کہاں ویسٹ ریج۔ دن میں تو یہ فاصلہ کچھ نہیں ہے، مگر رات کے 1 بجے یہ ایڈونچر مہنگا بھی پڑ سکتا ہے۔ اب وہ تمہیں چھوڑنے جاتی اور پھر واپس آتی، اس آنے جانے میں 2 تو بج ہی جاتے۔ خوبصورت لڑکیوں کو دیکھ کر کسی کی بھی نیت خراب ہو سکتی ہے۔ آخری جملہ اس نے ہنستے ہوئے ادا کیا تھا۔ حوریہ کی آنکھیں غصے سے دہک اٹھی۔ وہ منتظر تھی وہ اس طرح دار سی لڑکی کے بارے میں کوئی وضاحت دے گا، پر وہ تو اس طرف آ ہی نہیں رہا تھا۔ جی ہاں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ چبا چبا کر بولی تو سلیمان ہنستا چلا گیا۔ اچھی لگ رہی ہو، بلکہ بہت اچھی، وہ جھک کر بڑے سحر انگیز لہجے میں بولا۔ کسی کی نیت ڈاواڈول ہو جائے تو اس کا کوئی قصور نہیں۔ اب کی بار وہ آہستگی سے بولا۔ حوریہ کی سمجھ میں ایک لفظ بھی نہیں آیا۔ راستے سنسان اور خاموش سے تھے، اکا دکا گاڑیاں گزر رہی تھیں۔ وقتاً فوقتاً رخ موڑ کر سلیمان خاموش بیٹھی حوریہ کو بھی دیکھ رہا تھا، جو سخت قبیدہ خاطر نظر آ رہی تھی۔ میرے ساتھ جاؤ گی؟ صاف لگ رہا تھا وہ اس کے ساتھ مذاق کر رہا ہے۔ نہیں، وہ تنک کر بولی، میں وہاں خوش ہوں، بہت زیادہ خوش، سب مجھے چاہتے ہیں، میری قدر کرتے ہیں۔ اس نے سلیمان سے زیادہ خود کو باور کروایا، گویا میری ضرورت ہی نہیں ہے۔ وہ مصنوعی طور پہ غمگین لہجے میں بولا تو حوریہ لاکھ ضبط کرنے کے باوجود آنسو اس کی آنکھوں کے بند توڑ کر بہہ نکلے، جنہیں اس نے سلیمان سے چھپانے کی ناکام کوشش کی۔ جو ہی گھر کے سامنے گاڑی رکی، ماما پریشانی سے ٹہلتی نظر آئی۔ حوریہ کو سخت شرمندگی نے آن گھیرا، جبکہ ماما سلیمان کو اس کے ساتھ دیکھ کر مطمئن ہو گئی۔ میں تو سخت پریشان تھی، تم اپنا سیل فون گھر پہ ہی چھوڑ گئی تھی۔ سامیہ کا فون بھی آف ہے، تھینکس گاڈ تم خیریت سے سلیمان کے ساتھ تھی۔ میں تو پریشان ہوتی رہی۔ حوریہ کے معاملے میں وہ بے حد حساس تھی، اتنی زیادہ کہ انہیں سلیمان سے دعا سلام کرنے کا بھی ہوش نہیں رہا۔ بعد میں خیال آنے پر انہیں ندامت سی ہوئی۔ وہ بصدد اصرار اسے اندر لائیں، اس نے لاکھ انکار کیا، پر انہوں نے اس کی ایک نہ چلنے دی۔ رات رکو، صبح چلے جانا، وہ پیار بھرے روب سے بولی تو اسے ہاں کرتے ہی بھری۔ حوریہ نے کمرے میں آ کر سب سے پہلے کپڑے تبدیل کیے، اسے تو سخت نیند آ رہی تھی۔ سلیمان البتہ اسی طرح فریش لگ رہا تھا۔ کپڑے کیوں بدل لیے؟ اچھی لگ رہی تھی۔ اسے نائٹ سوٹ میں دیکھ کر سلیمان نے استفسار کیا۔ میری مرضی، اس کے لہجے میں ازحد تلخی تھی۔ تمہاری مرضی پہ ہی تو چل رہے ہیں۔ وہ بڑی گہری نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میری مرضی پہ یا اپنی مرضی پہ؟ میرے چند لفظوں کو اپنی انا کا مسئلہ بنا کر جس طرح آپ کر رہے ہیں، اس کا نتیجہ بھی مجھے نظر آ رہا ہے۔ آخر میرا قصور کیا ہے؟ سب کے سامنے بھرم رکھتے رکھتے میں تنگ آ گئی ہوں۔ کتنی پرسکون تھی میری زندگی شادی سے پہلے، کوئی فکر کوئی پرواہ نہیں، اپنی نیند سوتی جاگتی تھی۔ آواز میں دل گرفتگی نمایاں ہو گئی۔ تو اب کیا کرتی ہو؟ اب بھی اپنی ہی نیند سوتی ہو جاگتی ہو؟ تمہیں گھر کی یا میری پرواہ ہے؟ ابھی تک ٹین ایجر بنی ہوئی ہو۔ آج تک کبھی میں نے تم سے اپنا کوئی کام کروایا ہے؟ میں نے کہا بھی تھا میں سمجھدار اور باشعور لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اور تمہارا مزاج ابھی تک بچپنا ہے۔ میری پرواہ ہے تمہیں؟ حوریہ اپنے تعین الزامات پہ اسے ٹکر ٹکر دیکھتی رہی۔ جب میں پسند نہیں تھی تو پھر شادی کیوں کی تھی؟ وہ چٹک کر بولی۔ زبردستی کر دی گئی ہماری شادی۔ جواباً اتنے ہی مزے سے کہا گیا تو کوئی راہ فرار نہ پا کر وہ رونے لگی، جبکہ وہ آرام سے لیٹ چکا تھا۔ وہ 10 دن مزید اسلام آباد میں رہی اور تقریباً روزانہ ہی ریس کورس میں شام کو کرنل انصر سے ملنے چلی جاتی۔ وہ اس پہ بے حد اعتماد کرنے لگے تھے۔ آج حوریہ بڑے موڈ میں تھی۔ محترم کو سلیقہ مند اور سگر بن کر دکھاؤں گی تاکہ پتہ تو چلے حوریہ ہے کیا چیز۔ کچن میں برتنوں کے ساتھ کٹر پٹر کرتے ہوئے وہ اچھے خاصے غصے میں تھی۔ سیما بھابھی پاس ہی کھڑی مرغی فرائی کر رہی تھیں۔ کیا بات ہے حوری، میں دیکھ رہی ہوں تم بہت پریشان ہو۔ ان کا ہمدردی سے بولنا تھا کہ وہ اپنا دکھڑا سنانے بیٹھ گئی۔ بھابھی، سلیمان مجھ پہ بالکل توجہ نہیں دیتے، کہتے ہیں میں پھوہر ہوں اور یہ کہ مجھے کبھی عقل نہیں آئے گی۔ ہاں، اسے شروع سے ہی گھریلو لڑکیاں پسند ہے، سنجیدہ مزاج والی۔ وہ کڑاہی سے مرغی کے تلے ہوئے ٹکڑے نکال کر پلیٹ میں رکھتی جا رہی تھی۔ بھابھی، میں سنجیدہ مزاج نہیں ہوں، مگر اتنا بھی نہیں کہ ہر وقت سنجیدگی طاری کیے رکھو۔ تمہاری شخصیت میں بہت سے رنگ ہیں، کبھی شعلہ، کبھی شبنم، کبھی دھوپ، کبھی بارش، کبھی سنجیدہ، کبھی شرارتی۔ انصر کو بھی چلبلی لڑکیاں پسند تھیں۔ آخر میں غیر ارادی طور پر ان کے لبوں سے انصر کا نام نکلا تو وہ گڑبڑا گئیں۔ چہرے کا رنگ متغیر سا ہوا۔ بھابھی،
آپ کے شوہر کب سے مڈل ایسٹ میں ہیں؟ تقریباً 4 سال سے، وہ بولتے بولتے کہیں کھو سی گئی۔ یعنی جب سے آپ کی شادی ہوئی ہے تب سے؟ وہ حیران تھی۔ ہاں، شادی کے 4-5 ماہ بعد چلے گئے تھے اور ابھی تک واپس نہیں آئے۔ ہاں، منی ڈھال نظر آنے لگی۔ میں نے بچپن سے اپنے نام کے ساتھ انصر کا نام سنا، ان کی محبت دل میں رچ بس گئی۔ انصر کی خاطر میں نے امور خانہ داری میں مکمل مہارت حاصل کی، کیونکہ سنا تھا مرد کے دل کا راستہ معدے سے ہو کر گزرتا ہے۔ شادی کے فوراً بعد مجھے احساس ہوا کہ میں انصر کی پسندیدہ بیوی نہیں بن سکی، کیونکہ انصر بہت رومانٹک تھے، جبکہ میں سب گھر والوں کے دل جیتنے کے چکر میں ہر وقت کاموں میں مگن رہتی۔ مجھے پتہ ہی نہ چل سکا وہ مجھ سے دور ہوتے جا رہے تھے۔ بولتے بولتے وہ ماضی میں جا پہنچی۔ ان کی شادی کو تیسرا روز تھا۔ صبح وہ نماز کے وقت بیدار ہوئی، نماز پڑھی، دروازہ بند کر کے باہر آ گئی، جبکہ انصر گہری نیند سو رہا تھا۔ سخت سردی کا موسم تھا، تقریباً سبھی سو رہے تھے سوائے تایا نیاز احمد کے۔ سیما نے باورچی خانے میں جا کر چائے کا پانی رکھا، تایا کے لیے ناشتہ بنایا۔ حالانکہ گھر میں 2 نوکرانیاں تھیں، لیکن سیما نے گھر والوں کو پہلے روز سے ہی اپنی ذمہ داری تصور کیا تھا۔ تایا نیاز نئی نویلی بہو کی اس قدر خدمت گزاری و مستعدی پہ بہت مسرور تھے۔ انہوں نے سیما کو ڈھیروں دعائیں دی، پھر رانی کو جگا کر اسے ناشتہ دیا۔ سلیمان بھی آیا ہوا تھا، وہ سردی میں پراٹھا انڈا لیتا تھا۔ 9 بجے وہ اٹھا تو سیما نے اسے تازہ ناشتہ بنا کر دیا۔ سبھی اس سے خوش تھے۔ 10:30 بجے کے قریب انصر کی آنکھ کھلی تو اس نے سب سے پہلے دائیں طرف دیکھا۔ سیما نہیں تھی۔ 2 دن میں ہی وہ اس کے مہکتے قرب کا عادی ہو چکا تھا۔ اسے نہ پا کر انصر کو جھنجھلاہٹ سی ہوئی اور وہ سارا دن گھر کا حلیہ درست کرنے میں لگی رہی۔ سلیمان اور رانی نے رات دیر تک اپنے پاس بٹھائے رکھا، کارڈز کھیلتے رہے۔ رات 12 بجے وہ کمرے میں پہنچی تو انصر لال سرخ آنکھیں لیے اسی کے انتظار میں تھا۔ میری پرواہ ہے تمہیں؟ اسے دیکھتے ہی وہ شروع ہو گیا۔ لاکھ اس نے معذرت کی ہاتھ جوڑے، تب کہیں جا کر وہ ٹھیک ہوا۔ پھر آنے والے دنوں میں بھی اس کے معمولات ویسے ہی رہے تو انصر کی کبیدگی بڑھنے لگی۔ سیما سب کی تعریفیں سن کر سرشار رہتی۔ میری بہو لاکھوں میں ایک ہے، بھابھی اتنی اچھی ہیں کہ کیا بتاؤ۔ رانی اپنی سہیلیوں میں بیٹھ کر اتراتی تو تایا نیاز ہر آئے گئے کے سامنے اس کی خوبیاں گنواتے۔ اکثر 1 ماہ بعد اسے ساتھ لے گیا۔ اس کی پوسٹنگ کراچی میں تھی، وہاں جا کر بھی سیما کا یہی معمول رہا۔ گھر میں انصر کے دوست آتے تو وہ خود کچن میں جا کر انواع اقسام کی ڈشز بناتی۔ بریگیڈیئر رحمان کی بیوی بیمار ہے تو سیما جا کر تیمارداری کر رہی ہیں۔ کیپٹن عاطف کی ہاں پہلے بچے کی آمد ہے تو سیما جا کر اس کی بیوی کو تسلی دے رہی ہے۔ میجر افتخار کی بیوی ناراض ہو کر چلی گئی تو سیما جا کر ان کا دکھ بانٹ رہی ہے، بچوں کا دل بہلا رہی ہے۔ کیپٹن سلیم کو ہیرا سے عشق ہو گیا تو وہ جا کر ہیرا کے سخت مزاج باپ سے بات کر رہی ہے۔ انصر کو لگتا ہے اس کی بیوی پہ سب کا حق ہے سوائے اس کے۔ 4-5 ماہ وہ برداشت کرتا رہا، پھر ایک روز اسے گھر چھوڑ آیا کہ یہ کہہ کر کہ تمہیں شوہر کی نہیں لوگوں کی تعریف و ستائش کی ضرورت ہے۔ سب نے سمجھایا مگر انصر ضد سے باز نہیں آیا۔ وہ اتنا ناراض ہوا کہ گھر والوں سے تعلق ہی توڑ لیا۔ جب سلیمان کے رشتے کی بات چلی تو حوریہ کے گھر والوں سے کہا گیا کہ انصر ایک کورس کے سلسلے میں مڈل ایسٹ میں ہے، جبکہ انصر یہیں پنڈی میں GHQ میں تھا۔ سلیمان کی شادی میں بھی وہ نہیں آیا، اس کا دل پتھر کا ہو چکا تھا۔ سیما کے بعد وہ کسی عورت کے قریب بھی نہیں گیا۔ ادھر سیما نے بھی اپنے اختلافات کے بارے میں ایک لفظ بھی زبان سے نہیں نکالا اور اندر ہی اندر سلگتے ہوئے 4 سال گزار دیے۔ سب بڑوں نے ان دونوں کے درمیان ناراضگی کی خلیج پاٹنے کی کوشش کی، لیکن انصر کی مضبوط انا کا خول نہ روٹھا۔ اس کا موقف اپنی جگہ درست تھا۔ تایا نیاز نے اسے انصر سے طلاق لے کر کسی اور اچھی جگہ شادی کی تجویز دی تو وہ تڑپ اٹھی تھی اور سختی سے انکار کر دیا۔ سچ تو یہ تھا کہ سب اس کے وجود کے عادی ہو گئے تھے۔ اگر ذرا کی دیر کے لیے وہ نظروں سے اوجھل ہو جاتی تو اس کی پکار لگنے لگتی۔ تمام تفصیل جان کر حوریہ کو انصر بھی کچھ سوروار نہیں لگ رہے تھے۔ ہم کوئی نہ کوئی حل ڈھونڈ لیں گے، آپ مت پریشان ہو۔ حوریہ نے ضبط سے سرخ پڑتی سیما کو گلے لگا لیا تو وہ بچوں کی طرح بلک اٹھی۔ کتنے سنگ دل اور بدقسمت ہے انصر بھائی، وہ محض سوچ کر رہ گئے۔ اس نے اسی روز کرنل انصر نیاز کو فون کیا۔ وہ اس کی آواز سن کر کھل اٹھے۔ میں کل اسلام آباد آ رہی ہوں آپ کے لیے سرپرائز لے کر۔ انہیں حیران چھوڑ کر اس نے فون بند کر دیا تھا۔ دوسرے روز KFC میں کرنل انصر کے ساتھ لنچ کرتے ہوئے کہہ رہی تھی، آپ کی تنہا زندگی دیکھ کر بہت دکھ ہوا مجھے۔ میں نے آپ کے لیے ایک بڑی پیاری سی لڑکی ڈھونڈی ہے، اس کی تصویر بھی لائی ہوں، اگر آپ راضی ہوں تو میں بات آگے چلاؤں۔ اس نے بیگ سے تصویر نکال کر انصر کے سامنے لہرائی۔ یہ لڑکی؟ وہ حیرت کی زیادتی سے وہ مشکل کہہ سکے، وہ ان کے تاثرات سے بھرپور لطف اٹھا رہی تھی۔ ہاں، یہ لڑکی بڑی مظلوم ہے، میرے شوہر کیپٹن سلمان کی نوجوان بھاوج ہے، اس کا شوہر شادی کے چند ماہ بعد اسے چھوڑ کر چلا گیا، یہ کہہ کر کہ تمہیں دوسروں کو مجھ سے زیادہ پرواہ ہے، حالانکہ یہ اپنے شوہر سے ٹوٹ کر محبت کرتی تھی، اسے بیچ بنا چاہتی تھی، ابھی تک اس کی یادوں کو سینے سے لگائے ہوئے ہیں۔ سنگ دل شوہر کو تو دیکھیں، بھائی کی شادی پر بھائی اسے شہر میں ہونے کے باوجود نہیں آیا، اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ یہی نہ کہ اس نے شادی کے بعد شوہر کے رشتہ داروں سے بھی بنا کر رکھنے کی خواہش کی، کوششیں کی، ان کی خدمت کی، مگر اس کے شوہر کو اچھا نہیں لگا۔ اب اسے بھی غلطی کا احساس ہو گیا ہے۔ ہمارے سسر کہتے ہیں اسے عدالت سے خلا دلوا کر کہیں اور اس کا نکاح کر دیں گے، اگر آپ راضی ہوں تو میں گھر میں بات کروں۔ وہ مزے سے کہہ رہی تھی۔ انصر
का चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। उन्होंने खुद पे मुश्किल काबू पाया, जबकि हुरिया का इत्मीनान काबिल दीद था। सर, मैं और आप अच्छे दोस्त हैं। आपने अपनी नाकाम ज़िंदगी की दास्तान मुझे सुनाई हुई है। मैं वाकिफ़ हूँ, आपकी बीवी को आपकी परवाह नहीं थी। इन बेचारी के साथ भी यही प्रॉब्लम है। इसलिए मैंने सोचा दो नाकाम इंसान मिलकर कामयाब ज़िंदगी गुजारेंगे और अब पहले वाली गलती भी नहीं दोहराएंगे। सिर्फ़ और सिर्फ शोहर का दिल जीतेंगे। वो मुसलसल बोल रही थी, जबकि वो सर दोनों हाथों में थामे बैठे थे। हुरिया वहाँ से उठी तो कामयाबी के एहसास से शर्मसार थी। उसने सुपरमार्केट से सीमा भाभी के लिए 2 खूबसूरत से सूट पीस लिए, स्टाइलिश से जूते खरीदे और एक हैंडबैग लिया। वापसी पे उसके पास एक अच्छी खबर थी। कपड़े उसने दर्जी से सिलवा लिए थे। अब वो भी सीमा भाभी के साथ उठने लगी। ज़िंदगी में पहली बार उसे अपने हाथ का बना पराठा खाकर वो लज्जत महसूस हुई जो 5 स्टार होटल के खाना खाकर भी हासिल न हुई थी। सीमा भाभी उसे चीज़ों का सत्यानाश करते देखकर हंसे जाती। इस वक्त भी वो आटे से नंबरदाज माँ थी। सीमा भाभी को खुद उसने थोड़ी देर पहले चाय बना कर दी थी। वो भी उसके चुलबुले मुस्कुराहटे बिखेरते वजूद से खुश थी। आटा गूंद कर रखने के बाद उसने सीमा भाभी से पूछ पूछ कर बिरयानी पकाना शुरू की। बड़ी अम्मा की खुशी में डूबी आवाज़ यहाँ तक आ रही थी। अरे सुलेमान आया है, मेरा बेटा। अरे सीमा, हुरिया, आओ देखो तो सही, सुलेमान आया है। उसके आने पर वो हर बार इस तरह खुश होती थी। सुलेमान खुद ही किचन तक आ गया। अस्सलाम वालेकुम। हुरिया ने उसे देखते ही बड़ी तमीज़ से सलाम में पहल की। यूं मगन से वो बड़ी सुघर बीबी लग रही थी। सीमा भाभी सुलेमान से खैर खैरियत पूछ रही थी। हुरिया ने इस दौरान सुलेमान के लिए चाय का पानी रखा। इस दौरान अम्मा जी भी इधर आ गई। हंसी मजाक का दौर चल रहा था। वो बड़ी संजीदगी से बिरयानी पकाने के बाद कबाब तल रही थी। एक बार कबाब पलटते हुए गरम गरम घी का छींटा भी उसकी हथेली पे आया, जिसे वो जब्त कर गई। बावर्ची खाने से फारिग होने के बाद हुरिया ने उसके कपड़े अलमारी में रखे। वो सिर्फ एक दिन के लिए आया था। उसे नियाज साहब ने रानी की शादी के सिलसिले में बुलवाया था। उसके ससुराल वाले जल्द शादी का मुतालबा कर रहे थे। सुलेमान की छुट्टी मंजूर हो गई। इधर वो गाँव आया, उधर शादी की तैयारियां शुरू हो गई। सीमा और हुरिया दोनों को रानी के लिए शॉपिंग करनी थी। इसके लिए उनका प्रोग्राम सुबह निकलने का था। हुरिया की राय थी कि कपड़े रानी की पसंद के लिए जाएं, इसलिए उनके साथ वो भी जाए। नियाज साहब से इजाज़त ली गई। उन्होंने कह दिया कि वो बेशक रानी को साथ ले जाए। हुरिया ने अपने लाए गए कपड़ों में से एक जोड़ा सीमा भाभी को पहनने के लिए दिया। हल्के मेकअप में हस्बे बमूल वो बड़ी दिलकश और जाज़बे नज़र लग रही थी, मगर उनके चेहरे पर छाया मलाल किसी सूरत कम ना होता था। अभी शॉपिंग शुरू भी ना की थी कि हुरिया को भूख लगने लगी। पहले कुछ खाने का आइडिया उसी का था। रानी बाहर गाड़ी में थी जब हुरिया सीमा भाभी को लेकर सामने रेस्टोरेंट में दाखिल हुई। कर्नल अरसल बिल्कुल दरवाजे के पास ही बैठे थे। ये रही सीमा भाभी, आप दोनों गिले शिकवे दूर कर लें। मैं 1 घंटे बाद आकर इन्हें ले जाऊंगी। इन्हें आप लेने आएंगे तो तब भी हम इन्हें आपका सपोर्ट करेंगे। अभी फैल मत जाइएगा। अपनी इस शरारत पर उसकी आंखें चमक रही थी। सीमा भाभी हैरान करी थी। कुछ ऐसी ही कैफियत अंसर के चेहरे पे भी थी। वो इन दोनों को छोड़कर निकल आई। रानी उसे अकेला आता देखकर पूछ बैठी, भाभी और अंसर भाई अंदर हैं? उसे मुख्तसर जवाब देकर उसने गाड़ी स्टार्ट की। तकरीबन 2.5-3 घंटे बाद वो दोबारा वापस आई। सीमा भाभी की आंखें सूजी होने के बावजूद उनके चेहरे पे सुकून नजर आ रहा था। मैं भी तुम लोगों के साथ चलूंगा, ये अंसर का फैसला था। रानी भाई के गले लगकर बहुत रोई। वो भी जज्बाती लग रही थी। हवेली पहुंचकर और भी जज्बाती मनाजिर देखने को मिले। अम्मा जी तो अंसर को छू छू कर उसके होने का यकीन कर रही थी। नियाज अहमद बेहद खुश थे। सीमा भाभी के घर वाले आ चुके थे। अंसर सबसे माफ़ी मांग रहे थे। सुलेमान के लिए भाई की आमद किसी सरप्राइज से कम नहीं थी। सारी रात कोई भी नहीं सोया। गिले शिकवे होते रहे। अंसर ने हुरिया का हाथ पकड़कर दरमियान में बिठा लिया। सारा क्रेडिट इन मोहतरमा को जाता है, जिन्हें खैर से हमारी छोटी भाभी होने का एजाज़ हासिल है। वो शरारत से उसे देख रहे थे। सबकी निगाहें खुद पर मरकूज देखकर वो झीम सी गई। सुलेमान, तुम बहुत लकी हो। बड़ी समझदार और शरारती सी बीवी मिली है। अगर इत्तेफाक से हुरिया मुझे न मिली होती तो आज शायद मैं यहाँ ना होता और अपनी झूठी अना के सहारे ज़िंदगी गुजार कर अपने से वाबस्ता और लोगों को भी दुख देता। हुरिया ने बड़ी चालाकी से मेरी ब्रेन वॉशिंग की। मैं तो घबरा ही गया कि सीमा को अब्बाजान हुला दिलवाने का सोच रहे हैं। वो प्यार से हुरिया को देख रहे थे। सारी रात बातों में गुजर गई। फजर की अजान शुरू हो चुकी थी। अब सोने का वक्त नहीं था कि शाम रानी के ससुराल वालों को शादी की तारीख लेने आना था। फिर ये मरहला भी बखूबी सर अंजाम पाया। रात को सीमा और हुरिया ने बैठकर रानी के जहेज़ के तमाम सूट पैक किए। सुलेमान की कुछ कज़न्स भी यहीं थी। हुरिया ने ज़बरदस्ती सीमा भाभी को उठाया। आप जाएं, 11 बज रहे हैं। अंसर भाई को शिकायत का मौका नहीं मिलना चाहिए। इंतहा पसंदी अच्छी नहीं होती। ये नहीं कि काम की ज़्यादती में आप उन्हें भूल जाएं। वो बड़े रेसान से बोल रही थी। पीछे सोफे पे बैठा सुलेमान उसका एक एक लफ्ज़ सुन चुका था। ठीक है, 1 हफ्ते बाद शादी थी। शादी में होने वाली अफरा तफरी यहाँ भी नजर आ रही थी। माइयों वाले दिन हुरिया की पुकार हर तरफ पड़ रही थी। हुरिया, फ़लाँ चीज़ कहाँ है, फ़लाँ चीज़ कहाँ है? वो दौड़ दौड़ कर सारे काम कर रही थी। इस वक्त भी मेहंदी की दस्तरियाँ सजा रही थी। रानी के ससुराल वाले मेहंदी की रस्म करने आ रहे थे।
वो तैयार होकर इंतजामात का जायजा ले रही थी जब सुलेमान ने उसे बुलवाया। जी क्या बात है? मुकेश लगा पीला और सब्ज दुपट्टा उसने कंधों पे सेट किया था। इतनी तमीज़ से उसने जी क्या बात है कहा कि सुलेमान की हंसी छूट गई। वो नर्वस होकर बाहर आ गई। पीछे वो हुरिया हुरिया करता रहा। फिर वह सुनी अनसुनी कर गई। रात की तकरीब खत्म होने के बाद थक हार कर सारी लड़कियां बड़े कमरे में ही सो गई, जिनमें वो भी शामिल थी। फिर जब ये लोग मेहंदी लेकर रानी के ससुराल पहुंचे तो हुरिया की शरारतें देखने वाली थी। वो पहले वाली हुरिया लग रही थी जो गुल की शादी में शरीक हुई थी। इस वक्त भी उसके हाथ में गीली मेहंदी दबी हुई थी। सामने रानी का होने वाला देवर खड़ा था। वो उस पर फेंकने का इरादा कर ही रही थी कि उसके सामने सुलेमान आ गया। तब उसने सारी मेहंदी नीचे फेंक दी। सुलेमान ने नोट किया वो अफसरदा सी है। तकरीब से वापस आकर सबने चाय की फरमाइश की। वो वर्ची खाने में आ गई और बड़ी सी केतली में चाय का पानी रखा। सुलेमान भी पानी पीने के इरादे से उसके पीछे आया। पानी दो। वो रौब से हुक्म देकर वहीं कुर्सी पे बैठ गया। उसे गिलास थमाते हुए हुरिया का हाथ लरस गया। उसकी आंखें सूजी सूजी लग रही थी। दूसरों को शोहरों के बारे में बड़ी हदायत देती हो, खुद क्यों भूल जाती हो? वो उसे घूर रहा था। खालिश शोहराना तेवरों समेत वो चाय की तरफ मतवज्जा हो गई। फारिग होने के बाद बेडरूम में आना। वो जवाबन खामोश रही तो सुलेमान उसकी खामोशी से झुंझला गया। हुरिया ने चाय बनाकर सबको पेश की। इस दौरान सुलेमान की निगाहें मुसलसल कुछ कहते हुए महसूस हो रही थीं। फिर जब कप रखने वो बच्ची खाने में गई तो सुलेमान ने दोबारा उसे कमरे में चलने का हुक्म सादिर किया। मरता क्या न करता कि मुस्ताक उसके हुक्म पे अमल करना पड़ा। दरवाज़ा बंद करके वो उसकी तरफ पलटा जो बेहद नर्वस सी लग रही थी। आखिर पकड़ी ही गई। वो उसके दोनों हाथ जकड़ते हुए बोला तो उसने शिकवा खुना नजरों से उसे देखा। मुझे एहसास हो गया है कि इंतहा पसंदी अच्छी नहीं होती। अंसर भाई को सिर्फ और सिर्फ ऐसी बीवी चाहिए थी जो उनका ख्याल रखे, और तुमने तो ठीक ठाक काम किया है, बल्कि कारनामा सर अंजाम दिया। तुम्हें तो मेडल मिलना चाहिए। वो मशकूर निगाहों से उसे ही देख रहे थे। यार वो लड़की ब्रिगेडियर रफ़ीक की शादीशुदा बेटी है। उसका शोहर मेरा दोस्त है। उसकी आंखों में छुपा सवाल पड़ चुका था। न जाने उसे क्या हुआ कि वो अपने हाथ छुड़वा कर दूर हट गई। बस हुरिया, बहुत हो चुकी। मैं गिले शिकवों में वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता। जो हो चुका सो हो चुका। आइंदा हम गलतियाँ नहीं करेंगे। क्या ज़रूरी है अंसर भाई और सीमा भाभी वाला किस्सा फिर दोहराया जाए? मुझे एहसास है कि मैंने गलती की है, पर तुमने भी तो एहतजाज नहीं किया। कैसे करती? वैसे ही जैसे फ़ौजियों के बारे में बात करती थी। वो मज़े से बोला, मैं तो कभी किसी आर्मी ऑफिसर से शादी ना करूं। ठोस और बोर होते हैं, रोमांटिक नहीं होते। ये है वो है। वो बारीक सी आवाज़ बनाकर उसकी नकल उतार रहा था। मैंने जब तुम्हें देखा था तभी फैसला कर लिया, तुम्हें अपनी बेगम बनाकर छोड़ूंगा। पर क्या किया जाए, बहुत से खूबसूरत दिन हम ज़ाया कर चुके हैं। हाँ, अब क्या हो सकता है? वो उसे चिढ़ा रही थी। हाँ, होने को तो बहुत कुछ हो सकता है। मसलन ये गलत फहमी दूर की जा सकती है कि फ़ौजी लोग ठुस होते हैं, रोमांस के जरासीम नहीं पाए जाते उनमें। वो उसे शरारती निगाहों से देख रहा था। कल रानी की रुखसती है, परसों मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा, हमेशा के लिए। बड़े दिन ऐश कर लिए हैं तुमने। फिर तुम्हें ये भी तो बताना है मैं कितना रोमांटिक हूँ। वो उसे खुद से करीब कर चुका था। उसने भी ज़्यादा अकड़ दिखाना मुनासिब न समझा। इन दोनों का रिश्ता इत्मीनान का मुतकाजी था, एतबार मांगता था। सो उसे सुलेमान पे एतबार तो करना ही था। सुबह होने में कुछ देर बाकी थी। सुलेमान के कपड़े निकालते हुए वो हमेशा से ज़्यादा मुतमिन और मसरूर थी। सुलेमान ने उसे अपनी मोहब्बत का एतबार जो बख्श दिया था, और किसी भी औरत के लिए शोहर का एतबार ज़िंदगी की एहसास होता है। और इसके साथ ही ये छोटा सा खूबसूरत सा नावल अपने अख्ताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ दूसरे नावल्स की तरह ये नावल भी आपको पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।